लिमिट पॉइंट ऑफ ए सेट इन ए मीट्रिक स्पेस। डियर स्टूडेंट, ये हमारा नया टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके बहुत ज़्यादा रिजल्ट्स हमारे मैथमेटिक्स में यूज़ होते हैं और ये बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है। हम कैलकुलस में भी लिमिट्स के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं, तो ये सिमिलरली ये यहाँ पर मोर एब्स्ट्रैक्ट और कंक्रीट वे में हम इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। अब सबसे पहले इसको अंडरस्टैंड करेंगे। लिमिट पॉइंट, ये एक पॉइंट होगा और ये रिलेटिव होगा किसी सेट से। इन ए मीट्रिक स्पेस कोई भी एक सबसेट होगा, ये कोई भी सेट है, उससे रिलेटिव एक पॉइंट है जो फॉर एक कुछ कंडीशंस को फॉलो करता है। तो देन हम कहते हैं कि वो पॉइंट क्या है, वो लिमिट पॉइंट है। से आप कहते हैं जी ये आपके पास मीट्रिक स्पेस है, ओके जी, ये मीट्रिक स्पेस एक्स टी से के। अब इसमें आपके पास आप कहते हैं जी कोई एक सबसेट है ए। आप कहते हैं आपके एक पॉइंट, अब आप कहेंगे जी से एक पॉइंट है, आप कहते हैं से एक्स, एक पॉइंट है में बिलोंग टू एक्स ए और नॉट एक्स को वो बिलोंग कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता। ओके जी, ये क्या होगा, लिमिट पॉइंट होगा कब, ए का। अब कब होगा जी कि जब आप x के ऊपर कोई भी ओपन स्फीयर या हर ओपन स्फीयर जो आप x पे ड्रॉ कर सकते हैं, हर ओपन स्फीयर जो आप x के ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं किसी भी साइज का, वो ओपन स्फीयर आप ड्रॉ करें x के ऊपर, तो वो लीस्ट वन पॉइंट वो कंटेन करेगा a का भी अदर देन x। x अगर a को बिलोंग कर रहा है तो फिर तो चले वो x के अलावा जो सा है लीस्ट वन पॉइंट क्या करे, वो कंटेन करे वो ओपन स्फीयर जो आप x के ऊपर ड्रॉ करें। हर ओपन स्फीयर में, वंस अगेन कह रहा हूं, एवरी ओपन स्फीयर विच कैन बी ड्रॉन विद सेंटर एट x should contain least one point of a other than x, other than x। तो भी अगर ये कंडीशन फॉलो होती है तो आप कहते हैं जी ये क्या है, ये एक ओपन स्फीयर है। तो लेट्स आप कहते हैं जी, देखें इसकी मैं बड़ी आपकी डेली लाइफ में एक एग्जांपल देते हैं। हमारे टीचर एक कहा करते थे, जो आपकी सोसाइटी में सेलिब्रिटीज होती हैं, मकसद है शोबिस के लोग या बहुत मशहूर लोग, वो ये आप समझ लें कि एक कॉमन पर्सन अगर किसी भी जगह पर जाता है तो ओके जी, तो अब देखें यहाँ पर एक्स क्या है जी, ये सिचुएशन है। तो अब इसको हम लिखते हैं इसकी डेफिनेशन को। तो क्या कहेंगे जी आप, क्या जी इन ए मीट्रिक स्पेस, इन ए मीट्रिक स्पेस जी लेट करें क्या जी A is a subset of X and point X belongs to X is said to be a limit point of A। हाँ जी, if every का word बहुत important है। every open sphere at X, every open sphere at X contains least one point of A other than X, ओके जी, ये तो हमने इसकी डेफिनेशन लिखी। जरा इसको हम थ्योरेटिक फॉर्म में इसको एक्सप्लेन करते हैं। देखें जी, ये एक्स है जी आपके पास पॉइंट। अब इसके ऊपर कोई भी ओपन स्फीयर या एवरी ओपन स्फीयर कैन बी ड्रॉन सेंटर एट एक्स, ओके जी, जब भी इसके ऊपर और उसका इंटरसेक्शन विद ए है जी, एवरी ओपन स्फीयर एड्स विद सेंटर एट ए, उसका जो भी वो कंटेन करे विद, यानी कि उसका इंटरसेक्शन विद ए, इसमें क्या हो जी, एक्स के अलावा, यही हमने यहाँ पर लिखा है अदर देन एक्स, अदर देन एक्स। तो ये कॉरस्पॉन्ड टू, यानी कि एक्स के ऊपर हर ओपन स्फीयर उसका इंटरसेक्शन ए के साथ एक्सक्लूडिंग एक्स, वो क्या होना चाहिए जी, लीस्ट वन पॉइंट, कंटेन्स लीस्ट वन पॉइंट। ये लीस्ट वन पॉइंट का मतलब क्या है जी, लीस्ट वन पॉइंट जो हमने लिखा है इसका मतलब है क्या होना चाहिए, यहाँ पर नॉन एम्प्टी होना चाहिए। लीस्ट वन पॉइंट का मतलब कि वो एम्प्टी नहीं होना चाहिए। तो ये रिलेशन है जी आपका यहाँ पर मैथमेटिकली, और ये होल्ड करे फॉर आर, एवरी आर मीन किसी भी साइज का ओपन स्फीयर आप एक्स के ऊपर ड्रॉ करें तो शुड contain least one point of a other than x। तो ये है जी, then we say कि x क्या है जी, लिमिट पॉइंट है ऑफ गिवन सेट a। वेल अब आए जी इसकी हम एग्जांपल देखते हैं। कौन सी एग्जांपल है आपके पास, बात हम स्टार्ट करेंगे रियल लाइन से। रियल लाइन के ऊपर देखें जी, आपके पास से कहते हैं इंटरवल है जी, इंटरवल है आपके पास ओपन इंटरवल से 0 और 1। ओके जी, अब आप से अगर आप कहते हैं कि 0, ये 0 पॉइंट है, 0 ऑफ कोर्स तो जो सा है वो डज नॉट बिलोंग कर रहा है, तो 1 इस ओपन इंटरवल को बिलोंग नहीं कर रहा। ओके जी, लेकिन 0 के ऊपर आप अगर किसी भी साइज का ओपन स्फीयर ड्रॉ करती हैं, किसी भी साइज का, हर साइज का आप कह दें, वो लीस्ट वन पॉइंट ऑफ
اوپن انٹرول کنٹین کرے گا. تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے زیرو کے اوپر کوئی بھی پوائنٹ کسی بھی سائز کا اوپن سفیر لیسٹ ون پوائنٹ کا بھی آپ اگر ڈرا کریں گے تو وہ کیا کرے گا, لیسٹ ون پوائنٹ آف دس اوپن انٹرول ادر دین زیرو کنٹین کرے گا. یہی یہاں پر سچویشن ہوگی. آپ اگر ان کے اوپر بھی کسی سائز کا اوپن سفیر ڈرا کریں گے, وہ یہاں اوپن انٹرول ڈرا کریں گے تو لیسٹ ون پوائنٹ ادر دین ہوگا جی ون کرے گا, کنٹین کرے گا آف دس انٹرول ون. اوکے جی, تو آپ دیکھ سکتے ہیں دین کیا جی, تو از لمٹ پوائنٹ جی پوائنٹ آف 0 1 جی بیکاز انٹرول ایٹ تو پوائنٹ 1 اینڈ 0 ویسے بھی اس کو بلونگ نہیں کر رہا. تو اس کو ذرا میتھمیٹیکلی کیسے لکھ سکتے ہیں. زیرو آپ نے کیا لیا ہے, آپ نے زیرو لے لیا, ود زیرو کو آپ نے کیا لے لیا جی, سینٹر لے لیا. اوکے, زیرو میں کیا جی, زیرو کے لیے اوپن سفیر کیا ہو سکتا ہے آن اے ریئل لائن, زیرو ایپسیلون اور زیرو مائنس ایپسیلون. ٹھیک ہے جی, یہ آ گیا زیرو کے لیے ود سینٹر, اور اس کا انٹرسیکشن 0 1 انٹرول کے ساتھ, اور اس میں کنٹین نہ کرے زیرو. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ نان ایمٹی ہے, مینز کے کوئی بھی آپ, اور یہ چیز کس کے لیے ہولڈ کرے گی, فار ایوری ایپسیلون گریٹر دین زیرو. ہم ایپسیلون یا آر کچھ بھی کہہ دیں تو اس کو چلیں اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں, مائنس ایپسیلون, ایپسیلون زیرو سینٹر ہی ہے اس کا انٹرسیکشن جب بھی 0 1 انٹرول کے ساتھ لیں گے سینٹر ایٹ زیرو, تو یہ کیا ہوگا جی, یہ نان ایمٹی ہی ہوگا. اوکے جی, تو یہ یہاں پر انڈرسٹوڈ ہے کہ اس کا سینٹر کیا ہے, یہ اس انٹرول کا سینٹر کیا ہے, اگر مینشن نہیں ہے تو یہ زیرو ہے. تو یہی سچویشن آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 1 کے لیے بھی ہو سکتی ہے, یہی سچویشن یہ 1 کے لیے بھی سیٹسفائی ہوگی. تو مینس کہ یہاں پر 1 مائنس ایپسیلون 1 پلس ایپسیلون, یہی سچویشن کریں گے, اور یہاں پر بھی 1, تو یہ یہی سچویشن ہوگی. اور نوٹ اونلی, ونس اگین میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اس کو نوٹ کر سکتے ہیں کہ نوٹ اونلی فار 0 1, جو کہ آل دو ان کے پوائنٹس نہیں ہے, 1 بھی اس کو بلونگ نہیں کر رہا. اوکے, لیکن آل دو 0 1 اس کو بلونگ نہیں کر رہے, لیکن ایون آپ کسی بھی پوائنٹ کے اوپر اس اوپن انٹرول کے کوئی بھی اوپن سفیر ڈرا کریں گے تو وہ نان ایمٹی ہوگا, اس کی انٹرسیکشن ود دا اوپن انٹرول اور ادر دین دیٹ پوائنٹ. مینس کہ اس پوائنٹ کے اوپر آپ ڈرا کریں اوپن سفیر, تو اس کا جو بھی, اگر آپ ایکس کہتے ہیں پوائنٹ, تو اس کا ایکس پلس ایپسیلون اور ایکس مائنس ایپسیلون, اس کا انٹرسیکشن ود اوپن انٹرول 0 1, یہ کیا ہوگا ادر دین ایکس, وہ نان ایمٹی ہوگا. اور یہ کیا ہوگا جی, یہ فار آل ایپسیلون گریٹر دین 0 اور فار آل ایکس بلونگس ٹو 0 1, یہ 0 1 اوپن انٹرول یہ ہولڈ کرے گا. یہی چیز ہم نے یہاں پر لکھی ہے, اس کو بھی ادھر بھی لکھ سکتے ہیں, ایکس مائنس ایپسیلون ایکس پلس ایپسیلون کوئی بھی ہے جی, اس کا انٹرسیکشن ود 0 1 انٹرول, کسی بھی یہ آپ کے پاس 0 1 انٹرول ہے, اور ایکس کے اس کے کسی بھی پوائنٹ کے اوپر, اگر آپ اس کے کسی بھی پوائنٹ کے اوپر کسی بھی سائز کا اگر آپ اوپن انٹرول ڈرا کریں گے, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا انٹرسیکشن ود 0 1 کیا کرے گا جی, نان ایمٹی ہوگا ادر دین ایکس. اور یہی چیز یہ ہولڈ کرے گی کسی بھی سائز کا, کسی بھی سائز کا, یہ اس کا سائز ہے مائنس ایپسیلون, مینس کہ کسی بھی سائز کا پازیٹیو ہوتا تو سائز پازیٹیو ہے, لیکن رائٹ پہ پازیٹیو ایپسیلون, لیفٹ پہ نیگیٹیو ایپسیلون, اور فار آل ایکس بلونگس ٹو 0 1 انٹرول. اوکے جی, یہ ہم نے اس کو ڈسکس کیا. آن اے ریئل لائن in any open or close or semi open close interval, every point of that interval will be the limit point of this interval. Okay جی, یہی ہم نے اس کو ڈسکس کیا. نیکسٹ ہم کسی اور ایگزامپل کے ساتھ اس کو ڈسکس کریں گے.